बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान ईमान फरोशों की इस सिलसिले की नई तारीखी वीडियो पेश खिदमत है। तमाम सामीन से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। वो जब दमिश्क में अपने कमांडर हसन बिन अब्दुल्ला के पास पहुंचा, उस वक्त लड़की को शहीद हुए कमोबेश 12 घंटे गुजर गए थे। उसने कसरे हलब का तमाम तर मंसूबा सुनाकर बताया कि ये कारनामा उस लड़की का है। हसन बिन अब्दुल्ला उसी वक्त माजिद हजाजी को और लड़की की लाश को सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास ले गया। माजिद हजाजी ने बताया कि लड़की क्या थी और इसे बाप ने किस तरह एक जागीरदार के हाथ फरोख्त किया था। माजिद ने लड़की की सारी बातें सुल्तान अय्यूबी को सुनाई। बाद में मालूम हुआ कि लड़की का बाश तबीद दमिश्क से भाग गया है। सुल्तान अय्यूबी ने लड़की की लाश नूरुद्दीन जंगी की बेवा के हवाले कर दी और हुक्म दिया कि लड़की को फौजी एजाज के साथ दफन किया जाए। लड़की ने मरने से पहले माजिद हजाजी को जो मंसूबा बताया था वो मुख्तसरन यूं था कि सुल्तान अल मलकुल साले तमाम मुसलमान ममलकतों के उमरा को सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ मुत्तहिद कर रहा था और इनकी फौजों को एक कमांड के तहत लाना चाहता था। त्रिपोली के सलीबी हुक्मरान रिमांड को मदद के लिए आमादा कर लिया गया था। ये लड़की जो नई खबर लाई थी ये थी कि रिमांड अपनी फौज को इस तरह इस्तेमाल करेगा कि मिस्र और शाम के दरमियान सुल्तान अय्यूबी के लिए रसद और कुमक के रास्ते रोक देगा। उसने ये महसूस कर लिया था कि सुल्तान अय्यूबी जंग की सूरत में मिस्र से कुमक मंगवाएगा। इसके अलावा रिमांड सुल्तान अय्यूबी को घेरे में लेने के लिए अपने तेज रफ्तार सवार दस्ते हरकत में रखेगा। जरूरत महसूस हुई तो रिमांड दूसरे सलीबी हुक्मरानों को भी मदद के लिए बुला लेगा। हसन बिन सबा के पैरोकार फिदाइयों के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी के कत्ल का सौदा तय कर लिया गया था। फिदाई फौरी तौर पर दमिश्क पहुंच रहे थे। इस तमाम तर मंसूबे का हर हिस्सा अहम था, लेकिन सुल्तान अय्यूबी ने इसके जिस हिस्से पर ज्यादा तवज्जो दी वो ये था कि दुश्मन सर्दियों का मौसम गुजर जाने के बाद जंग शुरू करेगा। उन इलाकों में सर्दी ज्यादा पड़ती थी, बारिशें होती थीं और बाद जगहों पर बर्फ भी पड़ती थी। ऐसे मौसम में जंग नहीं लड़ी जा सकती थी और ना ही कभी लड़ी गई थी। यहाँ जिसने भी हमला किया खुले मौसम में किया। लड़की की हासिल की हुई मालूमात के मुताबिक मंसूबे में शामिल किया गया था कि फौजें किला बंद हो जाएं, फौजों की नफरी में इजाफा किया जाए और हमले की तैयारी की जाए। मौसम खुलते ही इन फौजों को शाम पर हमला करना था। सलीबी हुक्मरान रिमांड को जंगी मदद का मुआवजा पेश किया गया था जो सोने के सिक्कों की सूरत में था। रिमांड ने शर्त पेश की थी कि उसे ये मुआवजा पहले अदा कर दिया जाए। अलसाले के हवारी उमरा ने फैसला किया कि मुआवजा फौरन भेज दिया जाए। मुसलमानों की बदनसीबी। सुल्तान अय्यूबी ने आह लेकर कहा, आज मुसलमान कुफार के कंधे से कंधा मिलाकर इस्लाम के खिलाफ उठे हैं। मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को इससे ज्यादा और अजियत क्या मिलेगी। काजी बहाउद्दीन शुदाद अपनी याददाश्तों की दूसरी जिल्द में लिखते हैं, मेरा अजीज दोस्त सलाहुद्दीन अय्यूबी इतना जज्बाती कभी नहीं हुआ था जितना उस वक्त हुआ जब उसे बताया गया कि सुल्तान अल साले, जिसे इस्लाम की अजमत की निशानी समझा जाता था और मुसलमान उमरा मिलकर इसके अज़म को तबाह करना चाहते हैं, कि सलीबियों को सरजमीन अरब से निकाल कर सल्तनत इस्लामिया को वसअत दी जाए। उसकी आंखों में आंसू भी आ गए थे। वो कमरे में टहल रहा था, रुक गया और ऐसे जोश में बोला जिसमें जज्बातियत ज्यादा थी। कहने लगा, ये हमारे भाई नहीं हमारे दुश्मन हैं। अगर मुर्तद भाई का कत्ल गुनाह है तो मैं ये गुनाह करूंगा। अगले जहान दोज़ख की आग कबूल कर लूंगा, लेकिन इस जहान में अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजहब को रुसवा नहीं होने दूंगा। मेरा ज़मीर पाक है। उस हुकूमत पर लानत, उस हुक्मरान पर लानत जो कुफार से दोस्ती के मुआहदे करे और कुफार से मदद मांगे। मैं जानता हूं ये सब दौलत और हुकूमत का लालच है। ये लोग ईमान नीलाम करके हुकूमत का नशा पूरा करना चाहते हैं। उसने तलवार के दस्ते पर हाथ मारकर कहा, वो सर्दी में नहीं लड़ना चाहते, वो बर्फानी वादियों में लड़ने से डरते हैं। मैं सर्दी में लड़ूंगा, बर्फ से लदी चोटियों पर और यख दरियाओं में लड़ूंगा। सलाहुद्दीन अय्यूबी हकीकत पसंद था। जज्बात से मगलूब होकर उसने कभी कोई फैसला नहीं किया था। जंग के मुतल्लिक उसने कभी नारा नहीं लगाया था। दो टोक हदायत दिया करता था। हर दस्ते के कमांडर को दफ्तर में कागज पर लकीरें डालकर और मैदान जंग में जमीन पर उंगली से लकीरें खींचकर हदायत दिया करता था। मगर उस दिन उसे अपने ऊपर काबू ना रहा। उसने ऐसी बातें भी कह दी जो वो आम महफिल में नहीं कहा करता था। वो शायद ये जानता था कि इस महफिल में फौज के काबिल इत्मीनान सालारों और
मेरे सिवा और कोई नहीं। तौफीक जवाद। सुल्तान यूबी ने दमिश्क की फौज के सालार जवाद से कहा, मैं अभी तक नहीं जान सका कि तुम्हारी फौज सर्दियों में लड़ सकेगी या नहीं। जवाब देने से पहले ये सोच लो कि मैं रात को छापामारों को ऐसी जगहों पर छापा मारने के लिए भेजूंगा जहां उन्हें दरिया में से गुजरकर जाना पड़ेगा। बारिश भी होगी और बर्फ भी हो सकती है। मैं आपको ये यकीन दिला सकता हूं कि मेरी फौज में जज्बा है, सलार तौफीक जवाद ने कहा। इसका सबूत ये है कि ये फौज मेरे साथ है, अलसाले के साथ भाग नहीं गई। मेरे सिपाही जंग की गर्ज़ोगायत को समझते हैं। अगर सिपाही में जज्बा हो और वह जंग की गर्ज़ोगायत को समझता हो तो वो जलते हुए रेगिस्तान में भी लड़ सकता है और जमी हुई बर्फ पर भी। सुल्तान यूबी ने कहा, अल्लाह के सिपाही को ना रेगजार की तपश रोक सकती है ना बर्फ की यक सर्दी। उसने महफिल के हाज़रीन पर निगाह दौड़ाई और कहा, तारीख शायद मुझे पागल कहेगी, लेकिन मैं इस फैसले से टाल नहीं सकता कि मैं दिसंबर के महीने में जंग शुरू करूंगा। उस वक्त मौसम सरमा का रूज होगा, पहाड़ियों का रंग सफेद होगा, यक झक्कड़ चलते होंगे और रातें ठिठर रही होंगी। क्या तुम सब मेरे इस फैसले को कबूल करोगे? सब ने बियक ज़बान कहा कि वो अपने सुल्तान का हर हुक्म बजा लाएंगे। तब उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई और वो ऐसे अहकाम देने लगा जिनमें जज्बात का अमल दखल नहीं था। उसने कहा, आज ही रात से तमाम फौज इस हालत में जंगी मशक करेगी कि हर एक फर्द सालार से सिपाही तक कपड़ों के बगैर होगा। सिर्फ कमर जामा पहना जाएगा जिसकी लंबाई घुटनों तक होगी, बाकी जिस्म नंगा होगा। ईशा की नमाज के फौरन बाद तमाम फौज कपड़े उतार कर बाहर निकल जाया करेगी। यहाँ करीबी झीलें हैं, फौज के इनमें से गुजारा जाएगा। मैं तुम्हें इस तरबीती मंसूबे की तफसीलात दूंगा। तमाम तबीब फौज के साथ होंगे। इब्तदा में सिपाही ठंड से बीमार पड़ जाएंगे। तबीब फौरन उसी जगह इन्हें गर्म कपड़ों में लपेटकर और आग के करीब लिटाकर इलाज करेंगे। मुझे उम्मीद है कि बीमारों की तादाद ज्यादा नहीं होगी। दिन के वक्त तबीब सिपाहियों का मुआयना करते रहेंगे। अगर तबीबों की तादाद कम हो तो मिस्र से बुला लो, यहाँ से ये जरूरत पूरी कर लो। ये नवंबर 1174 का आगाज था। रात को सर्दी खासी ज्यादा हो जाती थी। सुल्तान यूबी ने रातों की ट्रेनिंग का प्रोग्राम मुरतब कर दिया और अपने सालारों और जूनियर कमांडरों को बुलाया। उसने मुख्तसर सा लेक्चर दिया। अब तुम जिस दुश्मन से लड़ोगे इसे देखकर तुम्हारी तलवारें नियामों से बाहर आने से ग्रेज करेंगी, क्योंकि तुम्हारा दुश्मन भी अल्लाह अकबर के नारों से तुम्हारे सामने आएगा। उसके अलम पर भी वही चांद तारा है जो तुम्हारे अलम पर है। वो भी वही कलमा पढ़ता है जो तुम पढ़ते हो। तुम उन्हें मुसलमान समझोगे मगर वो मुर्ताद हैं। वो अपनी नियामों में सलीब की तलवारें ला रहे हैं। उनके तुर्कश में सलीब के तीर हैं। तुम ईमान के पासबान हो, वो ईमान के व्यापारी हैं। खुद साख्ता सुल्तान अलसाले बैतुल माल का सोना और खजाना अपने साथ ले गया है और उसने कौम की ये दौलत त्रिपुली के सलीबी हुक्मरान को इस मकसद के लिए दे दी है कि वो उसे जंगी मदद देकर तुम्हें शिकस्त दे। ये शिकस्त तुम्हारी नहीं, इस्लाम की शिकस्त होगी। ये खजाना कौम का है, कौम की दी हुई ज़कात का है। ये खजाना शराब और याशी में बह रहा है और इसी खजाने से कफार के साथ दोस्ताने गांठे जा रही हैं। क्या तुम कौमी खजाने के चोर को अपना सुल्तान तस्लीम करोगे? नहीं नहीं के साथ कुछ आवाजें लानत लानत की भी सुनाई थी। सुल्तान यूबी ने कहा, मैंने जिन असूलों पर मिस्र की फौज तैयार की है वही असूल तुम्हें बताना चाहता हूँ। बुनियादी असूल ये है कि दुश्मन के इंतजार में अपने घरों में ना बैठे रहो। ये कोई असूल नहीं कि दुश्मन हमला करे तो तुम हमला रोको। तुम्हें यह असूल कुरान ने दिया है कि जंग हो तो लड़ो, जंग ना हो तो जंग की तैयारी में मसरूफ रहो। जो ही तुम्हें पता चले कि दुश्मन तुम पर हमला करने की तैयारी कर रहा है उस पर हमला कर दो। याद रखो, जो मुसलमान नहीं वो तुम्हारा दोस्त नहीं। काफिर तुम्हारे कदमों में आकर सजदा करे तो भी उसे अपना दोस्त ना समझो। दूसरा बुनियादी असूल ये है कि सल्तनत इस्लामिया और कौम की आबरू के पासबान तुम हो। अगर तुम्हारे हुक्मरान बेगैरत हो जाएं, कौम बदकारी में तबाह हो जाए और दुश्मन गालब आ जाए तो आने वाली नस्लें कहेंगी कि इस कौम की फौज नाहल और कमजोर थी। ये होता आया है और होता रहेगा कि हुक्मरानों की बदअमालियां फौज के हिसाब में लिखी जाती हैं, क्योंकि फतह और शिकस्त का फैसला मैदानी जंग में होता है। हुक्मरानों की ऐश पसंदी और मुफाद परस्ती फौज को कमजोर कर चुकी होती है। फिर शिकस्त की जिम्मेदारी फौज के कंधों पर डाल दी जाती है। फिर क्यों न तुम अभी से अपने खलीफा और हुक्मरानों को ठिकाने लगा दो जो तुम्हारी और कौम की जिल्लत और रसवाई का बायस बन रहे हैं। मैं नहीं बता सकता कि मैं जिस जंग की तैयारी कर रहा हूं वो कैसी होगी। सिर्फ ये जानता हूं कि वो बड़ी ही सख्त जंग होगी। सख्त इन मायनों में कि मैं तुम्हें इंतहाई दुश्वार हालात में लड़ा रहा हूं। दूसरी मुश्किल ये है कि तुम्हारी तादाद कम होगी। इस कमी को तुम जज्बे और ईमान की कुव्वत से पूरा करोगे। सुल्तान यूबी ने यह भी बताया कि दुश्मन के जासूस उनके दरमियान मौजूद हैं और इन जासूसों का तरीकेकार क्या है।
اور تم یہ مت سوچو کہ صلاح الدین ایوبی مسلمان ہے، خلیفہ کا درجہ پیغمبر جتنا ہوتا ہے۔ نجم الدین ایوب کے اس مرتد بیٹے نے خلیفہ کو قصر خلافت سے نکال دیا ہے اور شام پر غاصبانہ قبضہ کر کے مصر اور شام کا بادشاہ بن گیا ہے۔ اگر تم خدا کے قہر سے بچنا چاہتے ہو، زلزلوں اور طوفانوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہو، تو صلاح الدین ایوبی کو شرمناک شکست دے کر سلطنت کی گدی بحال کرو۔ یہ آواز ایک امیر کی تھی جو حلب میں اپنی فوج کو سلطان ایوبی کے خلاف بھڑکا رہا تھا۔ اس نے کہا، سردیوں کا موسم نکل جائے گا تو ہم دمشق پر حملہ کریں گے، اس دوران ہم فوج میں اضافہ کریں گے اور تم جنگ کی تیاری کرتے رہو گے۔ ذہنی تخریب کاری کے بغیر جنگ جیتنا بہت مشکل ہے۔ یہ آواز صلیبی فوج کے ایک مشیر کی تھی جسے ریمانڈ نے الصالح کے پاس بھیجا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، ہم تمہارے کسی شہر میں آ کر نہیں لڑیں گے، ہم مصر سے آنے والی کمک کو روکیں گے اور موقع دے کر سلطان ایوبی کو کہیں گھیرے میں لے لیں گے۔ آپ کی فوج دمشق پر حملہ کرے گی، سردیوں کے موسم میں نہ آپ حملہ کر سکتے ہیں نہ صلاح الدین ایوبی۔ آپ اس وقت سے فائدہ اٹھائیں۔ مجھے جو خطرہ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی قوم آپس میں لڑنے سے گریز کرے گی۔ آپ ان علاقوں میں جو آپ کے قبضے میں ہیں اپنی قوم کو صلاح الدین ایوبی کے خلاف بھڑکائیں۔ اس کا بہترین حربہ آپ کا مذہب اور قرآن ہے۔ اس مقصد کے لیے مذہب اور قرآن اور مسجد کو استعمال کرو۔ ہم نے مسلمانوں میں یہ کمزوری دیکھی ہے کہ مذہب کے نام پر جلدی بھڑکتے ہیں۔ اگر آپ ہماری مدد کریں تو ہم آپ کو یہ تقریب کاری دمشق میں بھی کر کے دکھا دیں گے۔ یہ دیکھ کر میرا سر شرم سے جھک جاتا ہے کہ 5 سال گزر گئے ہیں، ہم سے ابھی صلاح الدین ایوبی قتل نہیں ہوا۔ یہ آواز فدائی قاتلوں یعنی حشیشین کے مرشد شیخ سنان کی تھی۔ وہ ان فدائیوں سے جنہیں سلطان ایوبی کے قتل کے لیے بھیجا جا رہا تھا کہہ رہا تھا، ایوبی پر ہمارے حملے 4 ناکام ہو چکے ہیں، ناکام بھی ایسے کہ ہمارے آدمی مارے گئے ہیں اور زندہ بھی پکڑے گئے ہیں۔ حسن بن صبا کی روح مجھ سے جواب مانگ رہی ہے، کیا تم اسے زہر نہیں دے سکتے؟ کہیں چھپ کر اسے تیر کا نشانہ نہیں بنا سکتے؟ کیا تم اپنی موت سے خوفزدہ ہو گئے ہو؟ اپنے حلف کے الفاظ بھول گئے ہو؟ میں اب یہ نہیں سننا چاہتا کہ صلاح الدین ایوبی ابھی زندہ ہے۔ وہ زیادہ دیر زندہ نہیں رہے گا، ایک فدائی نے کہا، اور اس کے ساتھیوں نے اس کی تائید کی۔ سلطان ایوبی کی جو فوج مصر میں تھی اس کی کمان سلطان ایوبی کے بھائی العدل کے پاس تھی۔ سلطان ایوبی اسے یہ حکم دے آیا تھا کہ بھرتی تیز کر دے اور جنگی مشقیں جاری رکھے۔ اس نے العدل کو سوڈان کی طرف سے خبردار کیا تھا اور اسے بتایا تھا کہ سوڈان کی طرف سے معمولی سی بھی فوجی حرکت ہو تو وسیع پیمانے پر جنگی کارروائی کرے، اور سلطان ایوبی نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ کمک اور رسد تیار رکھے۔ دمشق کی مہم کے متعلق کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ کیسی صورتحال پیدا کر دے۔ اب اس نے جو منصوبہ بنایا تھا اس کے لیے اسے کمک کی ضرورت تھی۔ جاسوس اور لڑکی نے اسے بتا دیا تھا کہ ریمانڈ مصر اور شام کے درمیان حائل ہو کر سلطان ایوبی کی کمک اور رسد روک لے گا۔ اس اطلاع کے پیش نظر اس نے کمک قبل از وقت منگوا کر اپنے ہاتھ میں رکھ لینا ضروری سمجھا۔ اس کمک کو سردیوں کی جنگ کی ٹریننگ کی بھی ضرورت تھی۔ اس نے ایک طویل پیغام کے ساتھ ایک قاصر قاہرہ بھیج دیا۔ اس نے العادل کو پیادہ اور سوار دستوں کی تعداد لکھی جو اسے درکار تھی، اور یہ ہدایت بھیجی کہ تمام فوج اکٹھی کوچ نہ کرے بلکہ چھوٹے چھوٹے دستے رات کے وقت ایک دوسرے سے دور دور نقل و حرکت کرے، دن کے وقت سفر نہ کیا جائے۔ حتی الامکان کمک کے کوچ کو خفیہ رکھا جائے۔ العادل اپنے بھائی کا ہی تربیت یافتہ تھا۔ اس نے پیغام ملتے ہی کمک روانہ کر دی اور اسے خفیہ رکھنے کا یہ انتظام کیا کہ فوج کے چند افراد کو عام مسافروں کے لباس میں اونٹوں پر سوار کر کے اس ہدایت کے ساتھ کمک کے راستے میں بھیج دیا کہ وہ دائیں بائیں دور دور چلتے رہیں اور کوئی مشکوک آدمی نظر آئے تو اس کی چھان بین کریں اور ضرورت محسوس ہو تو اسے پکڑ لیں۔ کمک کے دستے چند دنوں بعد دمشق پہنچنے لگے اور سلطان ایوبی نے انہیں بھی رات کی ٹریننگ میں شامل کر دیا، اس کے ساتھ نئی بھرتی کا حکم بھی دے دیا۔ دمشق کے مضافات میں اس دور میں جنگل اور کھڈ نالوں کا علاقہ ہوا کرتا تھا۔ وہاں ایک صدیوں پرانے قلعے کے کھنڈر تھے، اس کے اندر کبھی کوئی نہیں گیا تھا۔ رات کو لوگ اس کے قریب سے بھی نہیں گزرتے تھے، یہ چونکہ فوجی استعمال کے قابل نہیں رہا تھا اور تھا بھی بے موقع، اس لیے فوج نے اس کی طرف کبھی توجہ نہیں دی تھی۔ سلطان ایوبی کے دور میں دمشق کے دفاع کے لیے ایک اور جگہ قلعہ تعمیر کر دیا گیا تھا۔ وہ پرانا قلعہ ناگوں والا قلعہ کہلاتا تھا۔ مشہور تھا کہ اس میں ناگوں کا ایک جوڑا رہتا ہے۔ ناگ اور ناگن کی عمر 1000 سال ہو چکی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا تھا کہ یہ قلعہ سکندر اعظم نے بنایا تھا، اور یہ بھی کہ یہ دارا ایرانی کا بنایا ہوا ہے۔ بعض اسے بنی اسرائیل کی تعمیر کہتے تھے۔ اس میں تو اختلاف پایا جاتا ہے کہ یہ کس کی تعمیر تھی۔ ایک روایت کو سب سچ مانتے ہیں، کہتے تھے صدیاں گزری، یہاں فارس کا ایک بادشاہ آیا تھا،
یہ جگہ اسے اتنی پسند آئی کہ یہاں اس نے یہ قلعہ تعمیر کیا، اس کے اندر اپنے لیے خوش نما محل بنایا، مگر اسے آباد کرنے کو اس کی بیوی نہیں تھی۔ اسے کسی گڈریے کی بیٹی پسند آ گئی، اس لڑکی کا منگیتر بھی تھا۔ بادشاہ نے لڑکی کے ماں باپ کو بے بہا دولت دی اور ان سے لڑکی لے لی۔ منگیتر نے بادشاہ سے کہا کہ وہ اس قلعے میں کبھی آباد نہیں ہو سکے گا۔ بادشاہ نے اسے قلعے میں لے جا کر قتل کر دیا اور لاش اندر ہی کہیں دفن کر دی۔ لڑکی نے بادشاہ سے کہا کہ اس نے اس کا جسم خرید لیا ہے، اس کی روح آزاد ہو گئی ہے۔ پہلے روز ہی بادشاہ جب گڈریے کی بیٹی کو شاہانہ لباس پہنا کر محل میں داخل ہوا تو فرش بیٹھ گیا اور دیواروں کے ساتھ چھت نیچے آ رہی۔ بادشاہ اور لڑکی ملبے میں دفن ہو گئے۔ بادشاہ کی فوج ملبہ ہٹانے لگی تو ملبے میں سے دو ناگ نکلے۔ فوج نے انہیں برچھیوں، تیروں، تلواروں سے مارنے کی کوشش کی، لیکن ناگوں کو برچھی لگتی تھی نہ تلوار۔ تیر بھی ان کے قریب جا کر رخ بدل لیتے تھے۔ فوج ڈر کر بھاگ گئی۔ یہ بھی مشہور تھا کہ اب بھی رات کو قلعے کے قریب سے گزرو تو ایک لڑکی گڈریوں کے لباس میں بھیڑ بکریاں چراتی نظر آتی ہے، کبھی کبھی ایک جوان آدمی بھی نظر آتا ہے۔ بہرحال سب مانتے تھے کہ اب قلعے میں جن اور پریاں رہتی ہیں۔ جن دنوں سلطان ایوبی خلیفہ اور عمرہ کے خلاف جنگ کی تیاریاں کر رہا تھا، دمشق میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ ناگوں والے قلعے میں ایک بزرگ نمودار ہوا ہے جو دعا کرتا ہے تو سب روگ دور ہو جاتے ہیں اور وہ آنے والے وقت کی خبریں بھی دیتا ہے۔ شہر میں کسی نے اس کی کرامات سنائی تھیں جو فوراً مشہور ہو گئیں۔ بعض نے اسے امام مہدی بھی کہا تھا۔ لوگ وہاں جانے کو بے چین ہونے لگے، لیکن ڈرتے تھے کہ یہ گڈریے کی بیٹی اور اس کے منگیتر یا فارس کے بادشاہ کی بدرو ہی نہ ہو، اور یہ جنوں اور بھوتوں کا فریب بھی ہو سکتا تھا۔ بعض لوگوں نے ذرا دور کھڑے ہو کر قلعے کو دیکھا تھا۔ 3-4 آدمیوں نے بتایا کہ انہوں نے سیاہ داڑھی اور سفید چوگے والے ایک آدمی کو قلعے سے باہر آتے اور فوراً ہی اندر جاتے دیکھا تھا۔ لوگوں کو اس بزرگ کی کرامات تو سنائی دیتی تھیں، مگر ایسا کوئی آدمی نہیں ملتا تھا جس نے یہ کہا ہو کہ وہ قلعے کے اندر گیا اور اس کے لیے بزرگ نے دعا کی تھی۔ ایک روز سلطان ایوبی کے محافظ جتسے کا ایک سپاہی ڈیوٹی کا وقت پورا کر کے کہیں باہر پھر رہا تھا۔ وہ وجیح اور خوبرو جوان تھا۔ محافظ دستے کے تمام جوان ایسے ہی تھے۔ سامنے سے نورانی چہرے والا ایک آدمی آ رہا تھا جس کی سیاہ داڑھی تھی اور سلیقے سے تراشی ہوئی تھی۔ اس کا چوگا سفید تھا اور سر پر نہایت دلکش امامہ، اس کے ہاتھ میں تسبیح تھی۔ محافظ سپاہی کے سامنے آ کر وہ رک گیا۔ سپاہی کی ٹھوڑی کو تھام کر ذرا اوپر اٹھایا اور دھیمی آواز میں کہا، مجھے غلطی نہیں لگ سکتی، تم کہاں کے رہنے والے ہو دوست؟ بغداد کا۔ سپاہی نے بڑے میٹھے لہجے میں کہا، آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ ہاں دوست، میں تمہیں پہچانتا ہوں، سیاہ داڑھی والے نے حیرت کے لہجے میں کہا، مگر تم شاید اپنے آپ کو نہیں پہچانتے۔ سپاہی اس کی حیرت پر حیران ہوا اور اس کے بولنے کے انداز سے بھی متاثر ہوا۔ اگر اس آدمی کا چہرہ ایسا نورانی، اس کی داڑھی اتنی اچھی اور چوگا اتنا سفید نہ ہوتا تو سپاہی اسے کوئی دیوانہ یا مجذوب سمجھ کر ٹال دیتا، لیکن اس شخص کی آنکھوں، حال حلیے اور سراپا نے اسے رکے رہنے پر مجبور کر دیا۔ اپنے پردادا کو جانتے ہو کون تھا اور کیا تھا؟ اس شخص نے سپاہی سے پوچھا۔ نہیں، سپاہی نے جواب دیا۔ اور دادا کو؟ نہیں۔ تمہارا باپ زندہ ہے؟ نہیں، سپاہی نے جواب دیا۔ میں دودھ پینے کی عمر میں تھا جب وہ مر گیا تھا۔ ان میں بادشاہ کون تھا؟ سیاہ داڑھی والے نے پوچھا۔ پردادا، دادا، باپ؟ کوئی بھی نہیں، سپاہی نے جواب دیا۔ میں کسی شاہی خاندان کا فرد نہیں ہوں، سلطان صلاح الدین ایوبی کے محافظ دستے کا سپاہی ہوں۔ آپ کو شاید غلط فہمی ہوئی ہے، میری شکل و صورت شاید آپ کے کسی پرانے دوست سے ملتی جلتی ہے۔ اس شخص نے اس کی بات جیسے سنی ہی نہ ہو، اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی دائیں ہتھیلی کی لکیروں کو غور سے دیکھنے لگا، پھر اس کی آنکھوں میں چہرہ اس کے قریب کر کے جھانکا اور بڑی سنجیدہ اور کسی قدر حیرت زدہ آواز میں بولا، مجھے یہ تخت کس کا نظر آ رہا ہے؟ یہ تاج کس کا نظر آ رہا ہے؟ تمہاری آنکھوں میں وہ جاہو جلال محفوظ ہے جو تم نے نہیں دیکھا۔ تمہارے دادا کے محافظ دستے میں 40 جوان تم جیسے تھے، آج تم اس انسان کے محافظ دستے کے سپاہی ہو جو تمہارے دادا کے تخت پر بیٹھا ہے۔ تمہیں کس نے بتایا کہ تم شاہی خاندان کے فرد نہیں ہو؟ میرا علم مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا، میری آنکھیں غلط نہیں دیکھ سکتی۔ تم نے شادی کر لی ہے؟ نہیں، سپاہی نے مرعوب ہو کر جواب دیا۔ اپنے خاندان کی ایک لڑکی کے ساتھ منگنی ہو گئی ہے؟ نہیں ہوگی، اس شخص نے کہا، یہ شادی نہیں ہوگی۔ کیوں؟ سپاہی نے گھبرا کر پوچھا۔ تمہاری روح کا ملاپ کہیں اور ہے، سیاہ داڑھی والے نے کہا، مگر وہ کہیں اور قید ہے۔ سنو دوست، تم مظلوم ہو، کسی کے فریب کا شکار ہو، تم گمراہ ہو، تمہارے خزانے پر سانپ بیٹھا ہے، وہ شہزادی ہے جو تمہاری راہ دیکھ رہی ہے۔
तुम्हें कोई बता दे कि वो कहाँ है तो तुम जान की बाजी लगाकर उसे आजाद करा लोगे। वो चल पड़ा। सिपाही ने उसके पीछे जाकर उसे रोका और कहा, मुझे बताकर जाओ कि आपने मेरे हाथ पर और मेरी आंखों में क्या देखा है। आप कौन हैं, कहां से आए हैं? आप मुझे गुमराह और परेशान कर चले हैं। मैं कुछ भी नहीं, उस शख्स ने जवाब दिया। जो कुछ है वो मेरे अल्लाह की जात है। 3-4 बड़ी पाक रूहें मेरे हाथ में हैं। ये खुदा के उन बरगजीदा लोगों की रूहें हैं जो माजी को जानते और मुस्तकबिल को पहचानते थे। मैं कुछ विरद वजीफे किया करता हूँ। एक रात मुझे इशारा मिला कि नागों वाले किले में चले जाओ, तुम्हें कोई मिलने को बेताब है। वही विरद वजीफे करना। मैं वहां जाने से डरता था, लेकिन इशारा खुदा का हो तो क्या डर कैसा। मैं चला गया और पहली रात ही वजीफे के दौरान मुझे ये रूहें मिल गईं। उन्होंने मुझे ये ताकत दी है कि इंसान का चेहरा और आंखें देखकर और उसके परदादा तक आंखें देखकर उसके दादा परदादा तक की तस्वीरें नजर आ जाती हैं, मगर ये कैफियत मुझ पर कभी कभी तारी होती है। तुम्हें देखा तो मैं इस आलम में था। कान में एक रूह की सरगोशी सुनाई दी। उस जवान को देखो, शहजादा है मगर अपनी लोहे तकदीर से बेखबर है और सिपाहियों के लिबास में दूसरों की हिफाजत के लिए पहरा देता रहता है। ये कैफियत गुजर गई है। अब तो मुझे सिर्फ सिपाही नजर आते हो। ये इंसानी फितरत की कमजोरी है कि हर कोई खजाने और जाहो हशमत के ख्वाब देखता है। ये सिपाही था, उसे खजाने और शहजादी का इशारा मिला तो सियारोश की मिन्नत की कि उसे इसके मतलब कुछ और बताए। सियारोश ने मुस्कुरा कर कहा, मेरे पास नजूम का इल्म नहीं, गैबदान भी नहीं हूँ, अल्लाह अल्लाह करने वाला दरवेश हूँ। कोशिश करूंगा कि तुम्हें कुछ बता सकूं, लेकिन जहां तुम्हें बुलाऊंगा वहां तुम आओगे नहीं। जहां आप कहेंगे आ जाऊंगा। नागों वाले किले में आ जाओगे? जरूर आऊंगा। आज रात, स्याह दाढ़ी वाले ने कहा। गुस्ल करके ज़हन को दुनिया के ख्यालों से खाली करके आ जाना, और याद रखो किसी से जिक्र ना करना, किसी को ना बताना कि मैं तुम्हें मिला था। और तुम रात को कहीं जा रहे हो या नहीं, चोरी चोरी आना। इसके साथ ही आज की ये वीडियो यहीं पर खत्म होती है। इंशाल्लाह सुल्तान यूबी पर कातलाना हमले की नई वीडियो के साथ दोबारा आगे हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।